बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आज जो जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ और जिसके अंदर आईनी बेंच हुकूमत ने बनाया है, बज़ाहिर तो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने उस आईनी बेंच की मुखालफत की है और फैसला जो है 5-7 से आ गया है। और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने अपने आप को वोट देकर, यानी पहली दफ़ा तारीख में हुआ है कि एक जज अपने आप को ही वोट दे के, अपने आप को ही वोट दे के, अगर वो वोट ना देते तो 6-6 से टाई हो जाना था, लेकिन उन्होंने वोट दिया तो फिर 5-7 का मुकाबला हो गया। और फिर जो है अब उन्होंने अपने आप को वोट दे के जो है वो उन्होंने अपने आप को आईनी बेंच का सरबराह बना लिया। लेकिन यहाँ पर जो बहुत बड़ा सवाल उठाया जा रहा है वो जैसे याह्या अफरीदी साहब का, आज मुखालफत तो उन्होंने की, लेकिन बहुत से लोग कह रहे हैं कि जैसे याह्या अफरीदी साहब जो हैं वो फिक्स मैच करके आए हैं और उन्होंने मैच फिक्स किया हुआ था। और ये जो उन्होंने मैच फिक्स किया हुआ था उसकी वजह क्या है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो जीत रहे हैं, और क्या कमला हैरिस कम बैक कर सकती हैं, इस वक्त अमरीकी मीडिया क्या दिखा रहा है, पाकिस्तानी मीडिया क्या दिखा रहा है और इंटरनेशनल मीडिया क्या दिखा रहा है, वो भी मैं थोड़ी सी डिटेल आपके सामने रखूंगा। लेकिन आज सबसे पहले जिस हवाले से कहा जा रहा है कि जैसे याह्या अफरीदी साहब जो है वो मैच फिक्स करके आए हैं, वो एक ख़त को बुनियाद बनाया जा रहा है। और वो ख़त वो है जब जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को दरख्वास्त की थी कि आप जो है 31 अक्टूबर को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास बुलाएं, और लेकिन जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने वो इजलास नहीं बुलाया। उसके बाद जो है फिर वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के याह्या अफरीदी साहब ने इजलास नहीं बुलाया तो जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इजलास खुद बुला लिया, यानी उन्हें आइन और कानून में हक दिया तो उन्होंने बना लिया, इजलास बुला लिया। लेकिन इजलास बुलाने के बाद उन्होंने कहा कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम है इसका मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फुल बेंच इसके ऊपर समाअत करेगा। अब जब फुल बेंच समाअत करेगा तो इसके उन्होंने समाअत के लिए मुकर्रर भी कर दिया, लेकिन रजिस्ट्रार ऑफिस ने इसके ऊपर कोई काज लिस्ट जारी नहीं की और ना ही कोई उन्होंने, यानी कि जो बेंच तश्कील हुआ था उसकी के सामने कोई केस लगाया। नाज़रीन, जब ये केस नहीं लगाया तो रजिस्ट्रार ऑफिस ने कहा कि चीफ जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट है जैसे याह्या अफरीदी साहब, उन्होंने हमें ये मना किया हुआ है तो हमने ये केस नहीं रुकाया। अब नाज़रीन, यहाँ पर जैसे मंसूर अली शाह जैसे मुनीब अख्तर साहब ने खत लिखा, खत में यह कहा कि चीफ जस्टिस साहब आपने क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास नहीं बुलाया तो हमने इजलास बुला लिया था। तो इजलास बुलाने के बाद जो है हमने 26वीं आईनी तरमीम का जो मुकदमा है वो हमने रखा है जो फुल कोर्ट है उसके सामने। और सबसे पहले जो है 26वीं आईनी तरमीम को फुल कोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की है वो समाअत करेगी, वो सुनेगी, और सुनने के बाद जो है वो जुडिशल कमीशन का इजलास होगा जिसमें आईनी बेंच बनाया जाएगा। यानी जैसे मुनीब अख्तर और जैसे मंसूर अली शाह साहब ये चाहते थे कि सबसे पहले जो है इस आईनी तरमीम का फैसला होना चाहिए कि ये आईनी तरमीम 1973 के आइन के मुताबिक है, क्या इसमें अदलिया की आज़ादी कंप्रोमाइज़ तो नहीं हुई। तो सबसे पहले इस सवाल को एड्रेस होना चाहिए। जब ये सवाल एड्रेस हो जाएगा तो उसके बाद जो है वो इसके ऊपर जो है आईनी बेंच भी बनाया जाए और इसके सामने मुकदमात भी लगाए जाए, जो कि एक वैलिड पॉइंट है कि जब तक कोई मामला जो आ चुका है जब तक उसकी क्रेडिबिलिटी, यानी जब तक ये पता नहीं चलता कि आईनी तरमीम ठीक है, पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक है, अगर ये आईनी तरमीम ही गलत है तो फिर आईनी बेंच कैसे बन सकता है। तो ये नुक्ता उठाया था जैसे मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने, लेकिन जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने ये केस नहीं लगाया। और जब उन्होंने नहीं लगाया तो हुकूमत के पास एक मौका बन गया, यानी जैसे मंसूर अली जैसे मुनीब अख्तर चाहते थे कि ये केस लग जाए और हुकूमत के पास जुडिशल कमीशन इजलास बुलाने का मौका ही ना हो। लेकिन अब बहुत से लोग कह रहे हैं कि जैसे याह्या अफरीदी साहब ने जानबूझ के मौका दिया है ताकि हुकूमत जो है वो आईनी बेंच बना सके और वो अपने मुकदमात वहाँ मुंतकिल कर सके। लेकिन कुछ लोग जो आइन और कानून की समझ रवाने ये भी कह रहे हैं कि जैसे याह्या अफरीदी साहब ने ये नहीं किया, यानी उनका मैच फिक्स नहीं था। लेकिन क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम आ चुकी थी तो उस आईनी तरमीम के बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ये जो सुप्रीम कोर्ट पुराने वाली है ये जो मुकदमा है आईनी अदालत का लगा ही नहीं सकती थी। तो जो जैसे याह्या अफरीदी साहब हैं उन्होंने ये मुकदमा नहीं लगाया। लेकिन अब बहुत से लोग ये कह रहे हैं, बहुत से
آئین اور قانون کی جو سمجھ والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے وہی سپریم کورٹ اس 26ویں آئینی ترمیم کی جو ہے وہ اس کی کریڈیبلٹی دیکھتی، اس کی پاس ہونے کا کرائٹیریا دیکھتی کہ کیا یہ واقعی آئین کے مطابق ہے، تو اس کے بعد اس کے اوپر عمل درآمد ہونا تھا۔ تو اب جیسے یحییٰ افریدی صاحب نے یہ جو رجسٹرار آفس کو حکم دیا تھا کہ جیسے منیب اختر، جیسے منصور علی شاہ صاحب نے جو حکم دیا اس مقدمے کو نہ لگایا جائے، تو بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ انہوں نے حکومت کو موقع دیا، اور موقع دینے کے بعد جو ہے حکومت نے اب آئینی بینچ جو ہے اپنی مرضی کا بنا لیا، اور آئینی بینچ صرف بنایا نہیں ہے بلکہ اس کی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے اس میں سے جیسے منیب اختر بھی نکل گئے، جیسے منصور علی شاہ صاحب بھی نکل گئے، جیسے یحییٰ افریدی صاحب بھی نکل گئے۔ یعنی حکومت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کو بھی اس قابل نہیں سمجھا کہ وہ اس آئینی بینچ کے اندر ہو یا پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اندر ہو۔ تو اب جو آئینی بینچ بن گیا، جیسے امین الدین خان، جو نعیم اختر افغان، نصرت ہلالی صاحبہ اور جو جیسے مندو خیل صاحب ہیں وہ ایک طرف ہیں اور 3 جج ایک طرف ہیں، تو وہ واضح طور پر حکومت کو اکثریت حاصل ہے۔ جیسے امین الدین خان تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر جو اپنے انتظامیہ ہے اس کو اکسا چکے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل نہ کریں، تو اب یہ تو جج ایک مس کنڈکٹ جو ان سے ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے حکومت کی آنکھوں کے تارے ہیں اور حکومت نے انہیں آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا ہے۔ اب ناظرین آخر میں آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے، ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت جو امریکی میڈیا ہے، یعنی کہ جو امریکہ کا لوکل میڈیا ہے اور جو پاکستان کا میڈیا ہے، یہ دکھا رہے ہیں جی کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہار رہا ہے اور کملا ہیرس جو ہیں وہ جیت رہی ہے، اور مارجن بھی بہت زیادہ بتایا جا رہا ہے۔ کملا ہیرس کو 70% 70% اور ڈونلڈ ٹرمپ کو 40% دکھایا جا رہا ہے۔ یہ بتا رہا ہے امریکی جو میڈیا ہے، کیونکہ امریکی میڈیا اس وقت امریکی اسٹیبلشمنٹ کے زیر انڈر ہے، اور ٹرمپ جو الیکشن لڑ رہا ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ لڑ رہا ہے، کیونکہ ٹرمپ نے اعلان کر رکھا ہے کہ وہ فلسطین کی جنگ بھی بند کر دے گا اور جو بھی جنگیں ہو رہی ہیں وہ ان کو بالکل فیور نہیں کرے گا۔ تو اب یہ میڈیا سے ایک بیانیہ بنوایا جا رہا ہے کہ ٹرمپ جو الیکشن ہارا ہے۔ حقیقت میں اگر آپ CNN دیکھیں، CNN بڑی پازیٹیو رپورٹنگ کر رہا ہے، بڑے لاجک طریقے سے رپورٹنگ کر رہا ہے۔ اب CNN کے مطابق جو ہے اس وقت کی جو صورتحال ہے، جو CNN بتا رہا ہے کہ امریکہ کا ووٹر اس وقت جو نکل رہا ہے وہ کس کے لیے نکل رہا ہے، وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کا ووٹر اس بات پر کنونس ہے کہ صدر جو بائیڈن کی جو پالیسیز تھی اس نے امریکہ کو معاشی طور پر تباہ و برباد کر دیا، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر بائیڈن کی پالیسیز جاری رہتی ہیں تو ہمارے ملک کا جو اکانومی ہے، اکانومی کے لحاظ سے امریکی ووٹر سوچ رہا ہے کہ ہمارے ملک کی اکانومی بیٹھ جائے گی، تو امریکی ووٹر جو ہے وہ ووٹ دے رہا ہے امریکہ کی اکانومی کے لیے، اور امریکی ووٹر یہ سمجھتا ہے، یہ CNN کہہ رہا ہے، میجورٹی آف دا ووٹر کہتا ہے 60-70% ووٹر یہ سمجھتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو 2016 کی پالیسیز تھی اور اب بھی جو ڈونلڈ ٹرمپ جو پلان دے رہا ہے وہ پلان ایک کریڈیبل پلان ہے جو کہ امریکہ کی جو معیشت ہے، امریکہ کی جو اکانومی ہے اس کو اوپر اٹھا سکتا ہے۔ تو اس لیے CNN جو بتا رہا ہے اس کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ واضح برتری سے یہ الیکشن جیت رہا ہے، اور جب ڈونلڈ ٹرمپ جیت رہا ہے تو پاکستان میں جو ہمارے بڑے لوگ ہیں جو بڑے بڑے عہدے پر بیٹھے ہیں، کیونکہ یہ امریکہ کے غلام ہیں اور امریکہ میں ٹرمپ آئے یا کملا ہیرس آئے تو یہ ان کا حکم نہیں ٹال سکتے، بے شک ان کی کسی سے کتنی بھی مخالفت ہو۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کو اس وقت پاکستانی جو ہیں ٹوٹل بلکہ پورے مسلمان جو ہیں وہ سارے ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دے رہے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے ان سے وعدہ کیا ہوا ہے۔ تو اب یہاں پر بڑی نظریں رکھی جا رہی ہیں، پاکستانی میڈیا بھی بتا رہا ہے جی کملا ہیرس جیت رہی ہے، لیکن CNN کے بقول اس وقت جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ وہ بھاری مارجن سے یہ الیکشن جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔